मेहरू पहुंची खूब बन सवर कर शोक मेकअप और ड्रेस के साथ किटी पार्टी में। केक पेस्ट्री बनी बूढ़ी आंटियां अपने शोहरों को मेहरू से छुपाने लगीं। बगैर जाने के मेहरू तो खुद को टीनेज लड़की समझती है। उसको एक यंग हैंडसम बैचलर चाहिए, ना कि एक बूढ़ा शादीशुदा बच्चों वाला मर्द। आइए जानिए ऐसा क्या हुआ, हम आपको बताते हैं पूरी डिटेल में। लेकिन इससे पहले कर लीजिए हमारी वीडियो को लाइक और शेयर, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आपको इसी तरह की खूबसूरत वीडियोस मिलती रहें। ड्रामा सीरियल दोबारा की एपिसोड 4 बहुत ही इंटरेस्टिंग गई। एज पर आर एक्सपेक्टेशंस इसकी कहानी बहुत तेज़ी से प्रोसीड हुई। मेहरुन्निसा का बेटा, जिसको उसकी फूफो टोटल अपनी मुट्ठी में कर चुकी हैं, और ऐसा लगता है कि भाई को भी उसकी ज़िंदगी में उन्होंने अपनी उंगलियों पर ही नचाया होगा। हदायत ने कभी भी मेहरुन्निसा को खुलकर सांस नहीं लेने दी और अपनी मर्जी उस पर हमेशा इम्पोज की। अब वही काम सकीना सम्मो बेटे के साथ कर रही हैं कि मेहरू की हरकतों को काबू में रखने के लिए वो मेहरू के बेटे को खूब भड़का देती हैं कि वो जल्द से जल्द शहर से शादी कर ले, ताकि मेहरू सास बन जाए, फिर दादी बन जाए, और जो उसके दिल के अरमान हैं एक जवान जहान ज़िंदगी गुजारने के और नए सिरे से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करने के, तो वो सब धरे के धरे रह जाएं। मेहरू, जैसा कि हम जानते हैं, सहर और उसकी माँ के रवैये की वजह से उनसे शुरू से ही खाइफ है। जिस तरह उन्होंने हदायत की डेथ पर बिहेव किया, इसलिए वो रिश्ते के लिए इतनी जल्दी प्रोसीड नहीं करना चाह रही। लेकिन उसका बेटा यहाँ पर डट जाता है और फुफ्फो इंतहाई ढिठाई से कहती हैं कि क्यों क्यों मैं ले जाऊंगी रिश्ता। किस बेस पर ले जाएंगी रिश्ता और किस हक से लेकर जाएंगी? यहाँ पर मेहरू खुद को बेबस महसूस करती है। उसको समझ में नहीं आता कि लड़की वाले तो पहले ही तैयार बैठे हैं, वो झट से रिश्ता दे देंगे, क्योंकि उनको तो एक बहाना चाहिए। तो वो यहाँ पर हथियार डाल देती है और बेटे को कहती है कि ठीक है, मैं जाऊँगी। यहाँ पर मेहरू की बेटी मनाल भी उसका साथ देती है। उसको लगता है कि माँ हक पर है और सहर उसके भाई के लिए सही लड़की नहीं है। मेहरू अपने बेटे के हाथों इंतहाई मजबूर हो जाती है और अपना दिल बहलाने के लिए किटी पार्टी पर एहतमाम से अपनी मर्जी का रंग और ड्रेस पहनकर, जैसा कि वो पहले कभी नहीं पहन सकती थी, जाती है। वहाँ केक पेस्ट्रीज बनी बूढ़ी आंटियाँ खड़ी होती हैं। वो उसकी खूबसूरती और जवानी को देखकर जल भुन जाती हैं। उनका ख्याल होता है कि मेहरू बेवा हो गई है और बिल्कुल ही रोती धोती सूरत में घर में बंद रहेगी। हालांकि मेहरू के हस्बैंड की डेथ को भी 6 मंथ्स गुजर चुके हैं और उसे यकीनन अपनी ज़िंदगी जीने का हक है। उन आंटीज़ को फ़ौरन फ़िक्र पड़ जाती है कि मेहरू कहीं उनके बूढ़े हस्बैंड्स न ले उड़े। इस एज में भी आकर उनके हस्बैंड काबू में नहीं हैं, तो वो किटी पार्टी की बजाय अपने हस्बैंड्स को टाइम क्यों नहीं देती। सारी आंटियां मेहरू से अपने शोहर को छुपाने लग जाती हैं, ये जाने बगैर कि मेहरू खुद को एक टीन एज लड़की समझना शुरू हो गई है। वो ज़िंदगी को दोबारा से जिएगी एक यंग हैंडसम बैचलर के साथ, ना कि एक बूढ़े शादीशुदा बच्चों वाले आदमी के साथ। यहाँ से किटी पार्टी से मेहरू बहुत दिल बर्दाश्ता होकर वापस आती है। उन सब औरतों के सख्त और घटिया रिमार्क्स उसको बहुत अपसेट कर देते हैं, तो उसको माहिर कूल डाउन करता है। माहिर बेचारा, जिसकी ज़िंदगी पहले ही इंतहाई मुश्किल थी, ऊपर से उसकी डिमांडिंग मोहब्बत यानी वो लड़की भी एक भारी कंगन की डिमांड डाल देती है। माहिर को जैसे ही मौका मिलता है घर में, वो फ़ौरन ही ये हक समझ कर के ये कंगन जो उसकी माँ के पास है वो असल में उसकी दादी का है और इस ज्वेलरी पर उसका भी हक बनता है, उस कंगन को चुरा लेता है। अपने हकीकी माँ बाप को साथ ले जाकर मंगनी की रस्म अदा करने के लिए लड़की के घर भी पहुंच जाता है। लड़की की माँ, जो कि इंतहाई लालची किस्म की लग रही है, वो पशुपेश और हिल हुज्जत करने के बाद आखिर मान जाती है। यहाँ माहिर की माँ अजीबो गरीब हुलिये में चमक छल्लो बनकर चल पड़ती है। शायद अपनी जवानी की पहली शादी का मेहंदी का सूट उसने संभाल कर रखा हुआ था, खास इसी दिन और मौका के लिए। पैरेट ग्रीन लॉन्ग फ्रॉक के साथ मस्टर्ड शीशे के भरे काम वाला ट्राउज़र,
اور ماشاءاللہ اس کے اوپر شاکنگ پنک دوپٹہ، یعنی کہ شی واز لکنگ ویری ویئرڈ ان دیٹ ڈریس۔ یہ جانے اور سمجھے بغیر کہ ڈریس اس کے ساتھ کیسا لگ رہا ہے، اوپر سے وہ برائڈل پاؤچ بھی لے کر چل پڑتی ہے اور خوشی خوشی اس میں ماہر سے لے کر کڑا بھی ٹھونس لیتی ہے۔ بیٹے سے اتنا بھی نہیں پوچھتی کہ بیٹا تم بے روزگار ہو تو یہ کڑا کہاں سے آیا۔ حقیقی ماں ہونے کے ناطے اس نے اتنی بھی زحمت گوارا نہیں کی کہ ایک چھوٹی سی رنگ ہی اس لڑکی کو اپنی طرف سے ڈال دیتی۔ اتنی جیولری تو آخر اس کے پاس ہوگی ہی، جیسا کہ وہ بیٹھی کہہ رہی تھی کہ میں 2 مہینے کے لیے باہر جا رہی ہوں۔ ویسے اس کا حلیہ تو نہیں تھا باہر جانے والا۔ خیر جہاں منگنی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، جو کہ اریٹیٹنگ قسم کی ماہر کی سوتیلی ماں ہے۔ وہ ہر وقت چیخ چیخ کر بولتی رہتی ہے۔ وہ اس کو اپنی ملازمہ کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے کہ ماہر کنگن چرا کر یقیناً اس لڑکی سے منگنی کرنے پہنچا ہوا ہے اور اس کا باپ بھی وہیں ہے۔ یہ ماں بیٹی دھڑ دھڑ کرتی ہوئی وہاں پر پہنچ جاتی ہیں اور سارے فنکشن کا ملیا میٹ کر دیتی ہیں، کنگن بھی چھین کر واپس نکل آتی ہیں۔ اب ماہر کی سوتیلی ماں ماہر کے والد کا جی بھر کے رکشے والے کے سامنے اور گلی میں بے عزتی کرتی ہے۔ اس کو کہتی ہے کہ تیری پہلی بیوی بھاگ گئی تھی اور ہمارا مشورہ ماہر کے والد کو یہاں یہ ہے کہ وہ خود ایسی بیوی سے بھاگ جائے، یعنی کہ حد ہوتی ہے۔ یہ عورت کھلے عام سب کے سامنے اپنے ہسبینڈ کو سخت بے عزت کرتی ہے اور وارننگ دیتی ہے کہ تمہارا بیٹا کبھی بھی میرے گھر میں نہیں آئے گا اور اگر آیا تو میں پولیس کو کال کروں گی۔ ماہر اور مہرو جو کہ اپنوں کے رویوں سے سخت دل برداشتہ اور اپنوں کے ٹھکرائے ہوئے ہیں، وہ پارک میں ملتے ہیں اور خوب ایک دوسرے کے ساتھ مل کر دل کی بھڑاس نکالتے ہیں۔ وہ پہلے بھی کئی بار پارک میں مل چکے ہیں اور ان کے درمیان ایک کیمسٹری بننا شروع ہو چکی ہے۔ دونوں ایک جیسے ہی پرابلمز فیس کر رہے ہیں، اپنوں کے ہی ہاتھوں دکھ اٹھا رہے ہیں اور سوسائٹی بھی ان کو قبول نہیں کر رہی ہے، تو ایسے میں جلد ہی وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب آ جائیں گے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں ہم دیکھتے ہیں کہ مہرو اور ماہر اکٹھے بیٹھے لنچ کر رہے ہیں اور سکینہ سمو مہرو کی نند جو کہ لگائی بھجائی کی ماہر ہیں اور ہر وقت آگ لگانے کے لیے تیار بیٹھی ہوتی ہیں اور آگ لگانے کے بعد خوب مزے سے ہاتھ سینکتی ہیں اس آگ پر۔ وہ یہاں پر بھی مہرو کے بیٹے کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر کے مہرو کے خلاف بھڑکانے کی پوری کوشش کرتی ہیں۔ اب مہرو کا بیٹا اپنی پھپھو کی شے پر اپنی ماں کے مقابل آ کھڑا ہوتا ہے۔ ماہر کی حقیقی ماں ہر وقت اسے کہتی رہتی ہیں کہ کاش تم پیدا ہوتے ہی مر جاتے۔ ایسی بات اگر وہ اپنے لیے سوچ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ ایسی عورت جو اپنے بچے اور شوہر کو چھوڑ کر بھاگ گئی، وہ پیدا ہوتے ہی مر جاتی تو بیٹے اور شوہر کی زندگی تباہ ہونے سے بچ جاتی۔ سوتیلی ماں ماہر کو گھر سے باہر نکال دیتی ہے تو ایک طرح سے اچھا ہی ہے۔ اس طرح سے 2 اریٹیٹنگ اور جاہل عورتوں سے ہماری جان چھوٹ جائے گی، یعنی کہ ماہر کی سوتیلی اور سگی ماں دونوں۔ آنے والی ایپیسوڈز یقیناً بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں کیونکہ سٹوری بہت تیزی سے پروسیڈ کر رہی ہے اور اس کو ڈریگ نہیں کیا جا رہا۔ آنے والی ایپیسوڈز میں کیا ہونے جا رہا ہے اس سب کو جاننے اور سمجھنے کے لیے دیکھتے رہیں ہماری ویڈیوز اور ان کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہیں بھولیں۔